बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली इस्लाम मदद। शब जुमा की ये रात गुजर रही है, कुछ 1-2 घंटे और फिर यहाँ पर सुबह हो जानी है। और आपको जो मनाजिर दिखाने लगा हूँ, ज़मीन करबला की तैयारियाँ मुहर्रम के हवाले से करबला तैयार हो रही है। मौला इमाम हुसैन का महीना, आप सब मोमिनीन जहाँ जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तक भी मेरी आवाज़ पहुँच रही है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि देखें, काले बैनर्स लगाने का काम शुरू कर दिया गया। मौला करीम करबला इमाम हुसैन इस्लाम की दीवारों पर आउटसाइड जितनी भी दीवारें हैं, इस तरह से ये काले बैनर्स लग जाएंगे। अभी भी देखें, वहाँ पर भी ये काम चल रहा है। इसी तरह से ये लगाते हुए आगे की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। हर एक दीवार पर ये जिस तरह ये आप देख रहे होंगे, ये बने हुए गोल दायरे, इसी के साथ साथ ये इस तरह से काले बैनर्स और काले परचम लगाए जा रहे हैं। इसी तरह से हरम मौला इमाम हुसैन के अंदर लगा दिए गए हैं काफ़ी सारे, और काफ़ी सारे थोड़े बहुत जहाँ पर रहते हैं वो भी लगाने हैं इन्होंने, क्योंकि अब दिन बहुत कम है और ये काम तेज़ी से ये लोग निपटा रहे हैं। आप सबके लिए दुआएं, बहुत सारी दुआएं कि जहाँ भी रहें मौला के हिफ्ज़-ओ-अमान में रहें। मेरा मौला आप सबको हमेशा अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, कोई गम ना होने दे सिवाय अपने गम के। तो अब मैं आपको यहाँ से चलते हुए ये सारे मनाजिर दिखाता हूँ। देखें, ये काले बैनर्स लगाए जा रहे हैं। ये देखें, ये पूरी दीवार है मौला करीम करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक की। फिर इसी तरह से मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुबारक भी इसी तरह से काले बैनर्स में पूरा डूब जाएगा। एक शोक का समा होगा यहाँ पर। और आप तमाम मोमिनीन जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, इंशाअल्लाह सबकी हाजत इंशाअल्लाह मेरा मौला करीम करबला इस साल पूरी करेंगे कि मौला करीम करबला शहज़ादा अली अकबर का सदका सबको ज़ियारत नसीब करेंगे। और बाबुल हवाइज मौला अब्बास अलैहिस्सलाम शहज़ादी सकीना का सदका सबकी ये मुराद पूरी करेंगे। जो मुहर्रम में आना चाहते हैं मुहर्रम में आ सकेंगे, जो अरबईन पर आना चाहते हैं अरबईन पर आ सकेंगे, बासानी आ सकेंगे। ये देखें, ये मौके तैयारियां शुरू हैं बहुत तेज़ी से, क्योंकि यहाँ पर अब जो है परचम कुशाई भी है। और फिर ये सारे मनाजिर आपके सामने होंगे। मुख्तलिफ पेजेस से मुख्तलिफ जगहों से आप तक वीडियोस पहुँचती रहती हैं। और इंशाअल्लाह ये साल सबको इन तमाम शाहराहों पर मेरा मौला चलना सबको नसीब करेगा इंशाअल्लाह। मैं आगे चलते हुए आपको और भी ये सारे मंजर दिखाता हूँ कि आप तमाम मोमिनीन देखें, अपने लिए, अपने प्यारों के लिए दुआ कर सकें। और इंशाअल्लाह बहुत सारी दुआएं, हर एक कदम पर बहुत सारी दुआएं, हर एक मोमिन के लिए, जो भी मोमिन इस दुनिया में जहाँ कहीं भी बसता है। बहुत कम लोगों तक मेरी ये वीडियो पहुँच पाती है, मेरे इतने व्यूज़ नहीं हैं ना, हम लोग व्यूज़ के लिए काम करते हैं, लेकिन जिन मोमिनीन तक पहुँचती है वो आगे कुछ मोमिनीन का जो है वसीला बनते रहते हैं। तो इसी तरह से ये वीडियो जिन लोगों तक पहुँचती है वो देख पाते हैं, लेकिन जिन तक नहीं भी पहुँच पाती उन सबको भी नियाबत में लेकर सबकी जानिब से सलाम पुरसा, और सबकी जानिब से मौला से दुआ, उनकी जो भी हाजत है मौला करीम करबला पूरी फरमाए। तो ये देखें, ये मौक़िफ़ अभी तैयार हो रहा है मौला करीम करबला इमाम हुसैन इस्लाम के रोज़े की मुबारक के बिल्कुल पास ये मौक़िफ़। और ये दरवाज़ा बाब सलाम है, इस पूरी दीवार पर भी ये लग चुके हैं। इन साइड मौला करीम करबला में भी काले बैनर्स लग चुके हैं। इसी तरह से ये आउटसाइड पर भी लगाए जा रहे हैं। एक ये मौक़िफ़ है, देखें, इस दरवाजे के बिल्कुल पास बाब सिदरा ये शारा कहलाती है। फिर इसी तरह से शारा सिदरा के इन साइड पे भी बहुत सारे मौक़िफ़ हैं, और ये बाब सिदरा है। और इसी तरह से अगर मैं यहाँ से चलता हुआ आगे की तरफ जाऊँगा तो आपको और भी मौक़िफ़ दिखाई देंगे। मुख्तलिफ़ मौक़िफ़ हैं, मुख्तलिफ़ नाम्स के साथ हैं, और ये हर दफ़ा जो है एक अलग ही मंज़र पेश करते हैं जब भी मोमिनीन यहाँ पर होते हैं, जब वो इन तमाम जगहों से गुजरते हैं। ये सबील है पानी की, देखें, बिल्कुल पास मौला इमाम हुसैन के रोज़े के पास। अच्छा, वो तमाम मोमिनीन जो हर साल जो जानते हैं हम लोग यहाँ पर सबील में जो हैं पानी का हिस्सा देते रहते हैं, मुख्तलिफ़ शाहराहों पर पानी रखते हैं। और जो भी मोमिनीन अपनी जानिब से जो हैं इस पानी के सबील के लिए जो भी हदिया देना चाहें तो वो जो हैं हमें रब्ता कर सकते हैं पेज पर, और इंशाअल्लाह उनको बता दिया जाएगा। तो जिस तरह से भी वो करना चाहें। पानी का कार्टन होता है छोटा, उसमें 60 गिलासेस होते हैं। 200 ml का एक गिलास होता है, उसमें 60 गिलासेस 60 गिलासेस होते हैं। और इंशाअल्लाह वो हर साल की तरह इस साल भी क्योंकि गर्मी की शिद्दत बहुत है, तो हम लोग ज़्यादातर पानी और जूसेस वगैरह लेकर मुख्तलिफ इसी तरह से
ان تمام شاہراہوں پر مختلف سبیلوں پر رکھتے ہیں، کہیں پہ 5 کارٹن، کہیں پہ 6 کارٹن، کہیں پہ جتنی بھی ہم لوگ کر سکتے ہیں اپنی طرف سے. تو میری تمام فیملی ممبرز، دوست احباب، ریلیٹیوز جو بھی جانتے ہیں، ہر دفعہ ہم لوگ یہ کرتے آئے ہیں. اگر آپ تمام مومنین میں سے بھی جو بھی کرنا چاہ رہا ہو تو ہمیں رابطہ کیجیے گا انشاءاللہ. اور انشاءاللہ 8 محرم سے 9 محرم سے پہلے ہم جو ہیں اس کو کلوز کرتے ہیں، کیونکہ 9 محرم پھر بہت زیادہ بیزی ڈے ہوتا ہے، پھر 10 محرم کو بالکل بھی ٹائم نہیں مل پاتا. تو 8 محرم سے پہلے جو بھی کرنا چاہے، ہدیہ ملانا چاہتا ہو سبیل میں، اور آپ سب کو جو ہے ویلکم کہیں گے انشاءاللہ. اور آپ سب کی جانب سے جو ہے یہاں پر ہدیہ بھی دے دیں گے پانی کا، ہر طرف جو مختلف شاہراہوں پر. تو یہ دیکھیں سارے بینرز آپ تمام مومنین کی آنکھوں کے سامنے، یہ اس طرح سے یہ سارے بینرز لگائے گئے ہیں دیواروں پر. پوری کی پوری جو وال ہے، یہ ساری کی ساری وال جو ہے پوری کی پوری بلیک ہو چکی ہے. اب اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو میں انسائیڈ کے بھی مناظر دکھاؤں گا کل یا پرسوں انشاءاللہ. مولا کے روزے کا آپ وہ بھی منظر دیکھیے گا. اور یہ بالکل سامنے قلعہ زینبیہ ہے. قلعہ زینبیہ اچھا عاشورہ پہ تو شاید ہی انسائیڈ اوپن ہو سکتا ہے کہ صرف فیمیل کے لیے اوپن کر دیں، لیکن 40 پر انشاءاللہ اوپن ہوگی، پھر انسائیڈ سے بھی زیارت کر سکیں گے آپ تمام مومنین. تو یہ سامنے مقام قلعہ زینبیہ، یہ دروازہ باب راز شریف، اس کے آگے دروازہ باب زینبیہ ہے. اور اسی طرح سے یہ سارے منظر ہیں پوری کی پوری دیوار پر. اب آپ تمام مومنین دیکھیں گے تو آپ کو خوبصورت منظر، ایک کربلا کا ایک الگ منظر دکھائی دے گا، کیونکہ اب اس کے بعد سارا سوگ کا سما ہوگا اس زمین کربلا پر. تو دعا کرتا ہوں تمام مومنین کے لیے جو پریشان ہیں، مولا ان سب کی پریشانیاں دور فرمائے، جو مشکلات میں ان سب کی مشکلات دور فرمائے. جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی اپنے نصیب کی دعائیں مانگ رہے ہیں، ان سب کے نصیب اچھے ہوں. جو بھی مومنین اپنے لیے اولاد کی دعائیں مانگ رہے، میرا مولا ان سب کو اولاد نصیب کرے. جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی قرض دار ہیں، مولا غیب سے قرض ادا فرمائے. جو اپنے گھر کی خواہش رکھتے ہیں ان سب کو اپنا اپنا گھر نصیب ہو. جو بھی مومنین ایگزام دے رہے ہیں ان سب کو کامیابی عطا ہو. جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا ہو. جو بھی مومنین بیمار ہیں، مولا بیماری کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرمائے. اور جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی میرے مولا، جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی بستے ہیں، ان کے جتنے بھی چاہنے والے اس دنیا سے جا چکے ہیں، ہمارے تمام شہداء اور تمام وہ مومنین جن کی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے، میرے والدین کو بھی شامل کر کے ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر تمام اپنے مرحومین کو، شہداء کو، سب کو اصال ثواب کیجیے گا. اور دعا کیجیے گا کہ میرے مولا ہمارے جتنے بھی مرحومین ہیں سب کے درجات بلند عطا فرمائے، سب کی مغفرت فرمائے، سب کی گناہ معاف فرمائے، سب کو بی بی کی چادر کا سایہ نصیب عطا فرمائے. میرے مولا جو آپ کے در پر آئے ہیں ان سب کو بار بار آنا نصیب کریں. اور جو مومنین اب تک نہ آ سکے سب کی غائبانہ مدد عطا فرمائیں، اور سب کو بھی زمین کربلا اور تمام مقدس مقامات کا زوار بنائیں. میرے مولا ہماری تمام مانگی دعاؤں سے پہلے یہ دعا قبول کر کے ہمارے وقت کے آقا و مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور فرمائیں. اللہم عجل ولی کل فرج، اللہم صلی علی محمد و علی محمد. مجھے بھی آپ تمام مومنین اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں. زمین کربلا یہ تمام شاہراہیں انشاءاللہ اس سال آپ تمام مومنین اپنے والدین، بہن بھائی، بچوں سمیت اس زمین کربلا پر ہوں گے، اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، اس زمین کربلا پر اپنے قدموں پر چلیں گے اور اپنے دل کی باتیں زمین کربلا حرم مولا امام حسین میں زری سے گلے لگ کر اپنے تمام پریشانیاں مشکلات مولا کو بتائیں گے انشاءاللہ. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم. یا علی علیہ السلام مدد.